अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अफ़ज़लिल अंबियाइ वल मुरसलीन मुहम्मदिन व आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। हाज़रीन, गुज़श्ता जो हमारा जो उन्वान था इस्लामी शरीयत के मुताल्लिक़ था और उसमें कोशिश की गई थी कि इस्लामी शरीयत को मिन हैसुल कुल ओवरऑल उसका अहाता किया जाए, उसकी डिटेल्स कंटेंट्स की शक्ल में लाई जाए। और उसमें यह बात तमाम हवालों और मर्जे की किताबों की रोशनी में और अहादीस और कुरान मजीद की आयत की रोशनी में ये बात पेश की गई थी कि शरीयत का दायरा कार इंसान के अकीदे से लेकर के यूनिवर्सल इंफॉर्मेशन तक पहुंचती है। उसका दायरा कार जो है अकीदा भी है, अखलाक भी है, मामला भी है, सियासत भी है और माशरे का हर ज़माने के लिहाज से बैलेंस और तरक्की भी है। वो तफसीलात पूरी आई थी और उसी के बाद फिर ये उन्वान शुरू करना ज़रूरी था, इसलिए कि पिछले सीज़न में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा तक और कुरान और हदीस तक बात आ गई थी। हम सब जानते हैं कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया से रुखसत होने के बाद जो दौर शुरू हुआ वो खुलफाए राशिदीन का दौर था। इस्लामी तारीख़ एक नए रुख में हमारे सामने आती है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान भी हमें यहाँ ज़हन में रखना चाहिए, खैरुल कुरूनी करनी सुम्मल लदीना यलूनहुम सुम्मल लदीना यलूनहुम, कि सबसे खैर का ज़माना मेरा ज़माना है, फिर उसके बाद जो लोग मुझसे जुड़े रहेंगे, मेरे से जुड़े हुए लोगों का ज़माना वो खैर का ज़माना है, उसके बाद खैर का ज़माना है। इस हदीस को भी सामने रखते हुए हम लोग तारीख़ पर नज़र डालेंगे। तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीख़ से जुड़ा हुआ जो ज़माना था वो खुलफाए राशिदीन का ज़माना था। खुलफाए राशिदीन कौन है, इनके बारे में बात आएगी और फिर हुज़ूर के ज़माने से जुड़े हुए जो लोग थे उनके ताल्लुक़ से भी मुख्तसरन खाका हम लोग देखेंगे। तो आज जो हमारा उन्वान है वो ये है कि इस्लामी तारीख़ व अफ़कार के सरखेल जो नुमाइंदा हैं, जिन्होंने अपनी ज़िंदगी को दीन के खिदमत के लिए वक्फ कर दिया था। और ये बात हमें अपने जहन में रख करके चलनी पड़ेगी कि जब हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी खुतबा दिया था, जिसकी तफसीलात दूसरे लेक्चर में आई थी, उस खुतबे में जब आखिर में ये इरशाद फरमाया कि अला फलयुबल्लिगु शाहिदुल गायब, कि आप में से जो लोग मौजूद हैं इनकी जिम्मेदारी है कि इस तमाम बात को उन तक पहुंचा दीजिए जो मौजूद नहीं है। तो यहाँ पर यह बात हमारे जहन में बसा लेनी चाहिए कि नबी आखिरुज़्ज़मा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहां पे गवाह किसको बनाया था? अल्लाह को बनाया था। अल्लाहुम्मा मशहद फरमाया था, अल्लाह आप गवाह रहिए। और अल्लाह ने उसी के बाद दीन को मुकम्मल शक्ल में हमारे लिए पसंद फरमा लिया था। अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना। तो ये हमें यकीन रख लेना चाहिए कि जो लोग वहां मौजूद थे उनमें से हर एक एक फर्द को अल्लाह ने मुंतखब कर लिया था। उनकी सोच, उनकी जबान और उनके नजरियात और बयानात में झूठ आने का इम्कान ही नहीं था, इसीलिए अल्लाह ने वहां पहुंचाया था। जिसका जिसका इम्कान रहा होगा अल्लाह उसको नहीं पहुंचाए होंगे। और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह फरमाया तो तफसीलात में आता है कि जिसका रुख जिधर की तरफ था उधर निकल गया, जिसका रुख जिधर की तरफ था उधर निकल गया और जहां तक पहुंच सकता था वो पहुंच करके उन्होंने इस पैगाम को पहुंचाया और फैलाया। तो सहाबा कराम कौन थे, उनके बारे में मुख्तसर जानने के बाद फिर तीसरी चीज जो आज तफसीली तौर पर हम लोग जानेंगे, खुलफाए राशिदीन के बजाय खिलाफत राशिदा के बारे में थोड़ी सी बात हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। इसलिए कि आम तौर पर जब शरीयत का नाम लिया जाता है तो हम ये समझते हैं कि शरीयत नमाज, रोज़े, हज, ज़कात, निकाह, तलाक और ये मीरास के मसाइल को हल करने का नाम शरीयत है और उसका ख्याल रखने के लिए जो कानून बनाया जाता है वो शरई कानून होता है, हम ये समझते हैं। असल में वो एक हिस्सा है। दूसरा हिस्सा जो है वो लीडरशिप, सियादत और क़यादत और हुक्मरानी है। और अल्लाह ने ये क़यादत और हुक्मरानी एक हैसियत से हर इंसान को दिया, तो कलेक्टिव हैसियत से, इज्तिमाई हैसियत से उसमें एक न एक नुमाइंदा मुंतखब करने के लिए कहा है। तो वो तफसील आज हम लोग देखेंगे। सबसे पहले हम ये देखें कि सहाबी कहते किसको है।
کہ صحابی کس کو کہتے ہیں؟ تو ہم سب جانتے ہیں کہ صحابی اس کو کہتے ہیں جس نے پورے ہوش و حواس کے ساتھ باشعور زندگی میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بالمشافہ سامنے سامنے دیکھا ہو، ان سے استفادہ کیا ہو اور اسی ایمان کی حالت میں ہی اس کا انتقال ہوا ہو. تو ایسے مسلمان کو صحابی کہتے ہیں. جس نے ایمان قبول کر لیا ہو حضور کے زمانے میں مگر حضور سے سامنے سامنے ملاقات نہ ہوئی ہو تو اس کو صحابی نہیں کہتے. صحابی صرف اسی کو کہیں گے جس نے ایمان کی حالت میں حضور کا دیدار بھی کیا ہو اور ایمان کی حالت میں اس کی وفات بھی ہوئی ہو، اس کو صحابی کہیں گے. اور صحابہ کے معاملہ یہ تھا کہ ہر صحابی اپنی ذات میں آیت الہی تھا کہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے سوچنے سے پہلے اس پر وہ عمل کر لیتا تھا. اس جماعت کی تیاری اللہ نے خاص طور پر کروائی تھی. کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہی کے ذریعے ہم تک پہنچی ہے اور انہی کی بدولت یہ امت کامیابی کے راستے پر گامزن ہے. انہی کو دیکھ کر صحیح منزل طے کی جا سکتی ہے. اب کون کون سے صحابہ کرام کس کس انداز سے قرآن نے بیان کیا ہے؟ ہم یہ دیکھیں کہ صحابہ کرام کی قرآن مجید میں صحابہ کرام کی فضیلت کیا تھی. اس سے پہلے ایک چیز اور ہم اپنے ذہن میں رکھ لیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب آخری اپنے دین کو مکمل شکل میں قیامت تک کے لیے پسند فرمایا، وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا، کہ دین اسلام کو ہم نے آپ کے لیے پسند فرما لیا. پھر یہ بھی فرمایا اللہ نے اِنَّ الدِّينَ عِندَ اللَّهِ الْإِسْلَامِ، کہ اللہ کا پسندیدہ اور منتخب دین اسلام ہی ہے. تو اللہ نے قیامت تک کی لیڈرشپ والا دین دیا تھا. تو اس لیڈرشپ کو پریکٹیکل ہر طرح کا نمونہ پیش کرنا حضور کے سامنے ضروری تھا. ہر طرح کا نمونہ پیش کرنا ضروری تھا. اب حضور کی ذات معصوم ہے، پاک ہے، غلطی کا امکان نہیں. تو اسلام جو پوری رہتی دنیا تک قیادت کرنے کے لیے آیا، تو اگر کوئی ایسی غلطی سزا والا معاملہ ہو تو وہ نمونہ کہاں تلاشیں گے؟ یہ بات بھی تو ہے نا کہ بھئی اسلام پوری دنیا کے لیے ایک اسلام نمونہ بن گیا، اب چور کو سزا دینی ہے یا کسی کو کوڑے لگانے ہیں، یہ نمونہ کہاں ملے گا؟ تو یہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صحابہ کرام کی ایک جماعت کو ایسی ترتیب دیا کہ نیک اعمال کے سارے نمونے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں رکھ دیے. اور وہ معاملے جو معاشرے کے بیلنس کو برابر رکھنے کے لیے پیش آنے تھے، اس میں سے کچھ معاملات صحابہ سے کروائے گئے اور صحابہ سے کروائے بھی گئے، توبہ بھی کروائی گئی. تو اس کا مطلب یہ ہوا، جیسا کہ ہمارے ایک استاد محترم عبداللہ حسنی صاحب رحمۃ اللہ علیہ تہذیب الاخلاق کا درس دیتے ہوئے انہوں نے فرمایا تھا کہ صحابہ کرام کار نبوت کے معاون بنائے گئے تھے. صحابہ کرام نبوت کے کام کے معاون بنائے گئے تھے کہ کچھ معاملات ان کے ذریعے کروا کر کے حضور کے سامنے نمونہ پیش آ جائے، تاکہ آئندہ رہتی دنیا تک ایسا نمونہ پیش آ جائے تو دنیا اس پر اسلام کے مطابق فیصلہ کر سکے. جیسے مثال کے طور پر حضرت معاذ اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا معاملہ. معاذ اسلمی مدینہ کے رہنے والے ایک صحابی تھے. معاذ اسلمی مدینہ کے رہنے والے ایک صحابی تھے اور ان سے بشری تقاضے کے تحت گناہ سرزد ہو گیا اور زنا کر بیٹھے. شادی شدہ تھے. پھر اس کے بعد جب ان کو ہوش آیا اور تو ان کو ندامت ہوئی اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر کے اپنے گناہ کا انہوں نے سچے دل سے اعتراف کیا. اب یہاں پر صحابہ کرام کی ایک جماعت دیکھ رہی تھی کہ حضور کس طریقے پر ان کے اعتراف پر عمل کر رہے ہیں. آئے معاذ اسلمی شرمندگی کے ساتھ اور اپنے گناہ کا اعتراف کیا کہ حضور مجھ سے یہ گناہ ہو گیا ہے، میں اس کا اعتراف کرتا ہوں. حضور ایسے بیٹھے تھے، حضور ایسے مڑ گئے. پھر وہ پلٹ کر کے آئے، حضور میں اعتراف کرتا ہوں. حضور ایسے تھے، پھر ادھر پلٹ گئے. 4 طرف پلٹے حضور. اور چوتھی مرتبہ جب انہوں نے کہا تب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے شریعت کے مطابق ان کے اوپر حد جاری فرمایا. حد جاری فرمایا اور اس حد جاری کرنے میں، سنسار کرنے میں ان کا انتقال ہو جاتا ہے. انتقال ہو گیا اور انتقال ہونے کے بعد وہ جنازہ لے جایا جا رہا تھا. دیکھیے کتنا اسلام کی بیوٹی دیکھیے، خوبصورتی دیکھیے اور حضور کا عمل دیکھیے اور اللہ نے کیسے مثالیں پیش کروائی اور صحابہ کرام کی عظمت اپنے دلوں میں اتاری ہے کہ معاذ اسلمی کا انتقال ہو جاتا ہے. جنازہ جا رہا ہے. جنازہ جاتے جاتے حضور خاموش ہیں. ایک غم ہے چہرے کے اوپر، ایک اثر ہے
ایک شرمندگی جیسا اور ایک صحابی کے انتقال جیسا ایک بہت ہی غمزدہ انسان ہو, کچھ بولنا بھی نہ پسند کرے, خاموشی سے جنازہ حضور نے پڑھایا, جنازہ چلا جا رہا ہے. ساتھیوں میں جو پیچھے پیچھے جنازے کو لے کے چلنے والے تھے, جاتے جاتے ایک حضور کے قریب ایک صاحب گزرے اور آپس میں گفتگو کر رہے تھے. ارے جیسی کرنی ویسی بھرنی, جیسے آج ہم لوگ کہہ دیتے ہیں, ارے جیسا کیا ویسا مل گیا, کیا افسوس کرنا اس کے بارے میں, جیسی کرتوت کیا تو سزا پا گیا. حضور غمزدہ تو تھے ہی, مگر یہ لفظ سنتے ہی ان کا چہرہ سرخ ہو گیا. صحابہ نے محسوس کیا مگر حضور نے کچھ کہا نہیں. تدفین ہوئی. تدفین کے بعد حضور نے راستہ بدل لیا. اب جب نبی جدھر چلتا ہے ادھر ہی سے لوگوں کو چلنا پڑتا ہے, اور آپ نے ایسا راستہ اختیار کیا جہاں پہ کچرا پھینکا جاتا تھا, اور اس کچرے کے قریب سے آپ گزرے تو وہاں پہ ایک سڑا ہوا جانور جو مر کر کے بالکل جب پھٹتا ہے جو بدبو آتی ہے ہم سب جانتے ہیں, وہ بدبو آ رہی تھی اور آپ کھڑے ہو گئے وہاں پہ. صحابہ کو بھی کھڑا ہونا تھا مگر سب ناک بند کر کے کھڑے ہیں, کوئی بھاگنے کے فراق میں ہے. پریشان ہے کہ حضور نفیس طبیعت کے انسان یہاں کیوں کھڑے ہو گئے. حضور نے فرمایا کہ وہ صاحب کہاں ہیں, ان کو بلائیے. وہ بلائے گئے. حضور نے فرمایا کھاؤ اس میں سے نکال کے, اس متعفن جانور میں سے, سڑے جانور میں سے نکال کر کے کھاؤ. اب وہ حیران پریشان, حضور کیا فرما رہے ہیں یہ. حضور نے فرمایا, جب سب لوگ متوجہ ہو گئے, حضور نے فرمایا انہوں نے جو لفظ استعمال کیا ہے اس مردے کے بارے میں, ماعز اسلمی کے بارے میں, یہ لفظ وہ لفظ اس مردار سڑے ہوئے جانور کے کھانے سے زیادہ بدتر ہے. اس سڑے ہوئے مردار کے کھانے سے زیادہ بدتر ہے. لوگوں, ماعز نے ایسی توبہ کی ہے کہ مدینے کے ایک ایک فرد پر وہ توبہ بانٹ دی جائے تو پورے مدینے کی مغفرت کے لیے کافی ہوگا. یہ مثال ہے, یہ اسلام کی خوبصورتی ہے. گناہ انہوں نے کیا مگر پھر بھی ایک بہت ہی گندا عمل کیا, مگر پھر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل دیکھیے. تو یہاں پر کتنی بات سمجھ میں آئی کہ وہ اللہ نے, ہمارے استاد نے فرمایا, حضرت مولانا نے فرمایا کہ اللہ نے یہ گناہ کروایا تھا تاکہ ایک دنیا کے سامنے نمونہ آ جائے کہ گناہ کرنے کے بعد اعتراف جب کوئی کرنے آئے تو اس اعتراف کو کیسے سنا جائے, گناہ جب ہو جائے تو اس پر حد کیسے جاری کی جائے, اور گناہ کے بعد توبہ کرنے کے بعد اس کا مقام کیا ہوتا ہے. یہ نمونہ صحابہ کرام میں سے کرایا گیا تاکہ رہتی دنیا تک یہ نمونہ دنیا کے سامنے پیش ہو, اور لازماً اور یقیناً حضور سے یہ کام نہیں کروایا جا سکتا تھا. اسی طرح سے ایک قبیلے کی لڑکی جس کا نام بھی فاطمہ تھا, چوری کا معاملہ پیش آیا, اور چوری کے معاملہ جب پیش آیا اور ہاتھ کاٹنے کا ہو گیا کہ اتنی مقدار میں اس نے چوری کی ہے کہ جس پر ہاتھ کاٹنا ضروری ہے, تو سفارش ہوئی کہ قبیلے کی سردار کی بیٹی ہے. تو حضور نے فرمایا خدا کی قسم محمد کی بیٹی فاطمہ بھی چوری کرتی تو میں کاٹ دیتا. تو یہ صحابہ کرام میں سے بعض میں یہ کام کروائے گئے, اور پھر ان سے سچی پکی توبہ کروانے کے بعد ان کا ایک نمونہ رکھ دیا گیا کہ اسلام جب قیادت کرے تو اس کے سامنے دونوں طرح کے نمونے رہنے چاہیے. اسی لیے قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان صحابہ کرام کے بارے میں کئی مقامات پر ارشاد فرمایا. سورہ فتح آیت نمبر 29 میں اللہ کا ارشاد ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, محمد الرسول اللہ والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود ذالک مثلہم فی التوراۃ ومثلہم فی الانجیل الی آخر الآیہ, کہ محمد اللہ کے رسول ہیں, اور ان کے جو ساتھی لوگ ہیں ان کا معاملہ یہ ہے کہ وہ کفر کی باتوں پر, ظلم کی باتوں پر, اللہ کی نافرمان باتوں پر اور نافرمانوں پر بہت سخت ہیں, اور جتنے زیادہ ان پر سخت ہیں ایمان والوں پر اتنے ہی نرم ہیں. جتنا ان پر سخت ہیں ایمان کے معاملے میں اتنا ہی نرم ہے. سیدنا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دشمن اسلام کو گرا دیا, دشمن اسلام کو, سخت ترین دشمن اسلام کو گرا دیا, پٹک دیا, اور سینے پر چڑھ گئے اور خنجر نکال کر کے اس کو کیفر کردار تک پہنچانے کے لیے خنجر تان لیا. اس دشمن اسلام نے تھوک دیا حضرت علی کے چہرے پہ. اس وقت کہاں ذہن قابو میں ہوتا ہے, مگر قرآن نے تعریف کیا, اللہ نے تعریف کیا تو سمجھ جانا چاہیے اس سے بڑھ کر کے اور کوئی تعریف نہیں کر سکتا ہے. حضرت علی ہٹ گئے, ہٹ کے چل دیے. اب وہ حیران و پریشان کہ بس اب سیکنڈوں میں جان جانے والی تھی, یہ کیا معاملہ ہوگا. پیچھے دوڑا, کہنے لگا یہ کیا معاملہ آپ نے کیا. حضرت علی نے فرمایا جب میں خنجر تان کے اب تیرے قتل کا ارادہ کر رہا تھا, یہ عمل میں اللہ کے لیے کر رہا تھا.
تو نے تھوک دیا میرا غصہ بڑھ گیا, اس میں میرا غصہ بھی شامل ہو گیا, اب میں جو عمل کرتا میں اپنے لیے کرتا, اللہ کی پکڑ ہو جاتی اس لیے میں ہٹ گیا. ایمان لایا وہ. کفر کا معاملہ تھا تو سخت تھے, اور ایمان کا معاملہ ہو جاتا ہے تو نرم ہو جاتے ہیں. یہ صحابہ کرام کی تعریف قرآن مجید میں ایک جگہ بیان کی گئی. دوسری جگہ پر سورہ توبہ آیت نمبر 100 میں دیکھیے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار والذین تبعهم بإحسان رضی اللہ عنہ ورضوا عنہ وأعد لهم جنات تجری تحتها الانہار خالدین فیہا ابدا ذلک الفوز العظیم. وہ مہاجر اور انصار جنہوں نے سب سے پہلے دعوت ایمان پر لبیک کہنے میں سبقت کی, ان کی تعریف بیان کی. والسابقون الاولون, اسی سے پتہ چلتا ہے کہ صحابہ کرام کے معاملات کو دیکھنے میں بھی درجہ ہے. سابقون الاولون جو سب سے پہلے اسلام میں آئے, ان کا مقام سب سے زیادہ ہے. ماں خدیجہ, حضرت ابو بکر صدیق, حضرت علی, حضرت عثمان, اور اسی طرح سے حضرت زید, اس طرح کے جو لوگ ہیں. پھر ان کے طریقے پر جو چلے, والذین تبعوہم منو ان, حضرت ابو بکر صدیق, حضرت عمر, حضرت عثمان, حضرت علی, ان کے طریقے پر جو چلے, جو ڈیویٹ نہیں ہوئے, جو ڈائیورٹ نہیں ہوئے, ان کے بارے میں بھی قرآن نے کہا ہے کہ اللہ ان سے راضی ہو گیا, وہ اللہ سے راضی ہو گئے. اللہ نے وہ راضی ہو گیا, اللہ راضی ہو گیا ان سے, ان کے بارے میں فرمایا جا رہا ہے. پھر اسی طرح سے بیعت جب رضوان ہوئی, جس کی تفصیلات پچھلے سیزن میں گزری, کہ جب بیعت رضوان ہوئی, حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت مشہور ہو گئی, تو اس وقت جب بیعت ہوئی, جو ایمان کی حفاظت پر جو نہتھے مسلمان گئے تھے, بیعت جو ہوئی, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے بارے میں بھی یہ اعلان کر دیا کہ اللہ ان سے خوش ہو گیا. فرمایا سورہ فتح آیت نمبر 18 میں, بسم اللہ الرحمن الرحیم, لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ, جب پیڑ کے نیچے آپ سے یہ لوگ بیعت کر رہے تھے, اللہ ان سے خوش ہو گیا. صحابہ کرام کے بارے میں فرمایا گیا. پھر حضرت انس ابن نضر اور حضرت مصعب ابن عمیر کے بارے میں قرآن مجید کی آیت سورہ احزاب آیت نمبر 23 نازل ہوئی, من المؤمنین رجال صدقوا ما عاہدوا اللہ علیہ, کہ ایمان والوں میں سے بعض ایسے بھی ہیں جنہوں نے اللہ کے وعدے کو سچا کر دکھایا. کیا تھا ان کا واقعہ؟ جنگ احد میں جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت کی خبر مشہور ہو گئی کہ شہید ہو گئے, تو جنگ احد کے دامن میں صحابہ کرام میں سے اکثر لوگ مایوس ہو کر ہتھیار چھوڑ کر بیٹھ گئے. اب کیا فائدہ؟ حضرت انس ابن نضر آئے, کہنے کہ کیا معاملہ, بیٹھے ہوئے ہو؟ ہاں حضور شہید ہو گئے, اب کیا کرنا؟ کہ جب شہید ہو گئے تو ہم لوگ رہ کے کیا کریں گے؟ اور انہوں نے ہتھیار نکالا اور پروانہ وار کود پڑے, 70 زخم کھا کر کے شہید ہوئے, اور سارے زخم سینے پر تھے ان کے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے بارے میں آیت نازل کی. اسی طرح سے جب غزوہ بدر میں حضرت مصعب ابن عمیر کے اوپر کے جسم مبارک پر نظر پڑی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی, تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی آیت ان کے لیے بھی تلاوت کی کہ مصعب ابن عمیر, ہائے مصعب تم کیا ہو گئے. یہ مصعب ابن عمیر مکے کے سب سے نفیس ترین امیر نوجوانوں میں ان کا شمار ہوتا تھا. جب یہ گزرتے تھے تو ان کے گزرنے کے بڑے وقت, کافی وقت کے بعد بھی لوگ کہہ دیتے تھے کہ یہاں سے مصعب گزرے ہیں, اتنی خوشبوئیں لگاتے تھے, ایسے کپڑے پہنتے تھے جس کو دیکھنے کے لیے لوگ لائن باہر کھڑے ہو جاتے تھے کہ مصعب آ رہے ہیں, ان کا لباس آج دیکھنا ہے. جس کپڑے کو لوگ دیکھ نہ پائے مصعب وہ کپڑا پہنتے تھے, اور ایسی جوتیاں پہنتے تھے کہ جس جوتی کا تصور لوگ نہیں کر سکتے تھے. عطر لگانا, کپڑے سے تبدیل کرنا, اور اسی طرح سے صحت اور ان کی خوبصورتی ایسی تھی کہ لوگ نہارنے کو کھڑے ہو جاتے تھے. مگر جب یہی دائرہ اسلام میں داخل ہوئے, مظالم کا جب سلسلہ شروع ہوا, تو بدن چھپانے کے بھی لالے پڑ گئے, مگر اس کے باوجود بھی دنیا کے مقابلے میں انہوں نے آخرت کو ترجیح دیا, اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو معلم اول بنا کر کے مدینہ منورہ بھیجا. مدینے میں جو ذہن سازی کا کام ہوا, تعلیم و تربیت کا, حضرت مصعب ابن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تحت ہوا. اور جب غزوہ احد میں یہ شہید ہوئے تو حضور نے کھڑے ہو کر کے دیکھا کہ یہی وہ نوجوان ہے جس کی خوبصورتی پر لوگ اش کیا کرتے تھے, اور اسلام کے دائرے میں داخل ہونے کے بعد اس نے اپنی یہ حالت کر لی, اور اللہ نے ان کے بارے میں یہ وعدہ فرمایا, اور یہ آیت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تلاوت فرمائی. حضرت ابو طلحہ کا مثالی کردار دیکھیے,
کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں مہمان آ گئے, اور مہمان آئے تو ہم سب کو معلوم ہے کہ حضور کے گھر 3 دن چولہا نہیں جلتا تھا, 3 دن چولہا نہیں جلتا تھا, کچھ نہیں ہوتا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کون مہمان رسول کی میزبانی کرے گا. جلدی سے انتظار میں لوگ رہتے تھے. قبل اس کے کہ کوئی اور اٹھے, حضرت طلحہ, ابو طلحہ کھڑے ہو, حضور میں آج آپ کے مہمان کو لے جاؤں گا. لے کے گئے اور جا کے اپنی بیوی سے, شام کا وقت ہو رہا تھا, پوچھا ارے کچھ ہے گھر پہ؟ تو انہوں نے کہا کچھ نہیں ہے, بچوں کو, ہم لوگوں کا آج فاقہ ہے اور بچوں کو کھلانے کے لیے دونوں بچوں کی 2 روٹیاں ہیں بس. اب لے کر کے آئے ہیں, یہ شرمندہ ہو رہے ہیں کہ اب کیا ہوگا. اپنی بیوی سے کہا کہ پیاری, بچوں کو کہانیاں سنا کے بہلا کے سلا دو. وہ بچے بھی اس زمانے کے تھے. کہانیاں سنا کے بہلا کے سلا دو, اور مہمان کے سامنے یہ روٹی چٹنی رکھ دینا, اور چراغ کسی کھانے کے لیے جب آغاز ہوگا تو مہمان, جب تک میں شروع نہ کروں مہمان شروع نہیں کرے گا, اور میں بھی حصہ لے لوں اس کھانے میں تو مہمان کیا کھائے گا. لہذا تم کسی بہانے سے چراغ گرا دینا, بجھ جائے گا, اور چراغ آگ لانے کے لیے پڑوس میں جب تک جاؤ گی تب تک مہمان کھا چکا ہوگا. ایسے ہی ہوا, مہمان کے سامنے چراغ گل کیا گیا, اور یہ منہ چلانے کی ایکٹنگ کرتے رہے, اور مہمان پورا کھانا جو بھی تھا کھا چکے. بعد میں روشنی ہوئی, مہمان کو پتہ نہیں چل سکا کہ کیا ہوا, مگر انہوں نے کھانا مہمان کو کھلا دیا, اور رات بھر شرمندہ رہے کہ حضور کیا کہیں گے اگر پتہ چل گیا تو, کہیں مہمان شکایت نہ کر دیں. رات بھر اسی حالت میں ان کی گزری. صبح جب مجلس نبوی میں پہنچے تو حضور دیکھ کے مسکرا رہے ہیں. یہ ڈر گئے کہ اب خیریت پوچھی جائے گی کہ بڑے شوق سے لے گئے تھے, کیا کھلایا؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت تلاوت کی کہ تمہارے بارے میں یہ آیت نازل ہوئی, سورہ حشر آیت نمبر 9, وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ, اور وہ لوگ اپنے اوپر دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں اگرچہ ان کو تنگی ہو جائے. یہ صحابہ کرام تھے. اسی طرح سے حضرت ابو الدحداء انصاری رضی اللہ تعالی عنہ کا عمل دیکھیے کہ جب سورۃ الحدید میں یہ آیت نازل ہوئی, آیت نمبر 11, مَنْ ذَا الَّذِي يُقْرِضُ اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا فَيُضَاعِفُهُ لَهُ وَلَهُ أَجْرٌ كَرِيمٌ, کون ہے جو اللہ کو قرض دے. قرآن کی آیت ہے اور آج بھی ہم سب سے مطالبہ کر رہی ہے. کون ہے جو اللہ کو قرض دے, اچھا قرض, تاکہ اسے کئی گنا بڑھا کر واپس کر دے, اس کے لیے بہترین اجر ہے. جیسے ہی آیت یہ نازل ہوئی, حضور نے تلاوت فرمایا, حضرت ابو الدحداء انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہو گئے. حضور مسجد نبوی کے سامنے وہ میرا باغ دکھ رہا ہے, سب سے ہرے بھرے باغوں میں شمار ہوتا ہے, 600 کھجور کے درخت ہیں, 600 کھجور کے درخت ہیں اس کے اندر, میں یہ باغ اللہ کی راہ میں دیتا ہوں. حضور خوش ہو گئے, میں یہ قرض کے طور پر دیتا ہوں, کیا ملے گا؟ اللہ دے گا وہاں پہ. کہا میں نے یہ دے دیا آپ کو, اور فوراً آئے, باغ میں ہی ان کا گھر تھا. اپنی بیوی کو کہا پیاری میں نے یہ باغ اللہ کو قرض میں دے دیا, باہر آ جاؤ. وہ سامان جو بھی تھا لے کے باہر آ گئی, کرائے پر فٹ پاتھ پر چلے گئے, اور وہ اٹھا کر کے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے راہ میں دے دیا. یہ آیتیں اور یہ چیزیں ہمیں جو چیز بتاتی ہیں کہ صحابہ کرام کیا تھے. اگر ان باتوں کو اپنے سامنے نہ رکھیں اور صحابہ کرام کے جو چیزیں ہم تک پہنچی ہیں, جہاں بیچ میں کہیں گڑبڑی ہوئی ہو, یا ہم بات کو سمجھ نہ پائیں, ہم ایکسپلین نہ کر پائیں, اور صحابہ کرام کے بارے میں اگر ہم نے ایک لفظ بھی استعمال کیا تو ممکن ہے کہ کہیں نہ کہیں اللہ کے ان پیارے بندوں کی گستاخی کرنے والے ہو گئے. تو اللہ اپنے حق میں گستاخی کو معاف فرماتا ہے, کریم ہے, 70 ماؤں سے زیادہ رحم کرنے والا ہے, مگر اپنے محبوبوں کے حق میں گستاخی کو معاف نہیں فرماتا. انہی صحابہ کرام نے اسلام کو مین و عن ہمارے سامنے اس کے مقاصد کے تحت پیش کیا. جو چیزیں بالکل کلیئر تھی اس کو پیش کر دیا, جس میں اجازت تھی اس میں سوچ سمجھ کر کے اس کو بہت آگے بڑھایا. اور اس میں سب سے آگے جو نمائندے تھے وہ خلفائے راشدین تھے. خلافت راشدہ کیا ہے؟ ایک روایت ہے جس کو کنز العمال میں بھی بیان کیا گیا, اسلامی ریاست میں مولانا سید ابو العالی مودودی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اس کو بیان کیا ہے کہ اسلام اور حکومت 2 جڑواں بھائی ہیں. اسلام اور حکومت 2 جڑواں بھائی ہیں, دونوں میں سے کوئی ایک دوسرے کے بغیر درست نہیں رہ سکتا. بس اسلام کی مثال ایک عمارت جیسی ہے, حکومت گویا اس کی نگہبان ہے. جس عمارت کی بنیاد نہ ہو وہ گر جاتی ہے, اور جس عمارت کے نگہبان نہ ہو وہ عمارت لوٹ لی جاتی ہے. یہ ہے خلافت کی اہمیت. اور خلافت کے بغیر امت کس طرح سے لٹ رہی ہے یہ ہم دیکھ رہے ہیں, کیونکہ اس کی نگہبانی نہیں ہے. ایک متعینہ طور پر, متحدہ طور پر نگہبانی موجود نہیں ہے.
जहां पर जिस तरह से चाहे लूट लिया जाता है। और जब से खिलाफत, चाहे नाम नेहाद उस्मानी ही खिलाफत आखिरी जमाने में 19वीं सदी सन 1914 या 17 तक रही, जो उसके लुटने के बाद जो हालात हुए दुनिया में कि मनमानी किया जा रहा है, बर्मा के मुसलमानों को बर्बाद कर दिया गया, तबाह हो गए वो। जिस तरह के मजालिम जानवरों पर, जानवर पर भी नहीं कर सकता, इंसान कर रहे हैं, उसके बावजूद दुनिया खामोश तमाशाई बनी हुई है और उसको भी दूसरा रंग देने की कोशिश कर रही है। बिखरे हुए लोग चिल्ला रहे हैं कहीं कहीं से, कोई सुनने वाला नहीं। मगर एक खिलाफत, अगर यही इस खिलाफत के ही नाम से तुर्की में होती या कहीं और भी होती, तो एक लफ्ज, एक उम्मत का लफ्ज बनता है। बहुत अहम जुमला है कि जिस इमारत की बुनियाद न हो वो गिर जाती है। इस्लाम की बुनियाद तो कायम है 5 पिलर के ऊपर, नमाजों पर भी मेहनत है, हर चीज पर मेहनत है, मगर उसकी निगहबानी नहीं है। और इस निगहबानी में यह है कि जो जिस तरह से चाहे वो लूट लेता है। तो खिलाफत क्या चीज है? खिलाफत इलाहिया के 2 माने हैं। मौलाना तकी उस्मानी साहब दामाजिल्लुहुम, जो मुहक्किक़ असर माने जाते हैं, उन्होंने इसका तफसीली तस्करा किया एक जगह पे। खिलाफत इलाहिया के 2 माने हैं। पहला माना, इन्नी जाइलुन फिल अर्ज़ खलीफा, सूरह बकरा में अल्लाह ताला ने फरिश्तों के सामने ये फरमाया, हजरत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा करते हुए और बनाते हुए, तख्लीक करते हुए, कि मैं खलीफा बनाने जा रहा हूं। सूरह बकरा आयत नंबर 30। इसके मुताबिक हर वो इंसान खलीफा है जो अल्लाह के अहकामात की इताअत और पाबंदी करे। हर वो इंसान खलीफा है। अल्लाह की अहकामात के मुताबिक अपनी जात, अपने से जुड़े हुए लोगों के माने में हर इंसान खलीफा है। दूसरा माना यह है कि अल्लाह की सिफत हाकिमियत को दुनिया में नाफिज करने के लिए कोई नायब हो। अल्लाह की सिफत हाकिमियत दुनिया में, अहकमुल हाकिमीन है वो, तो उसकी सिफत हाकिमियत को, उसकी लीडरशिप को, उसके किंगडम को उसके तर्ज के मुताबिक चलाने के लिए इंसानों में अल्लाह मोहताज नहीं है, लेकिन दुनिया को एक सिस्टम के तरीके पर जो रखा है, उसी सिस्टम के मुताबिक अपना एक खलीफा यहां पर मुतय्यन करना चाहता है कि अल्लाह ताला की नियाबत व खिलाफत में लोगों पर हुकूमत करे। जैसा कि कुरान में हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से इरशाद हुआ, इन्ना जालना का खलीफतन फिल अर्ज़, सूरह 7 आयत नंबर 26, कि अल्लाह ने इस तरह का भी कॉन्सेप्ट कुरान मजीद में दिया है कि कोई ना कोई ऐसा होना चाहिए जो रब की रुबूबियत, उसकी खल्लाकियत और उसके बंदों का ख्याल रखने के लिए एक खिलाफत होनी चाहिए। तो आम एतबार से हर मुसलमान खलीफा है, उसकी कुछ जिम्मेदारियां हैं। और खलीफा जो होता है वो अवाम के खातिर होता है, अपने जुड़े हुए लोगों के खातिर होता है। तो हर मुसलमान भी अपने से जुड़े हुए लोगों की खातिर है, उसको उस काम आना चाहिए। इससे मालूम हुआ कि नबी वक्त खलीफतुल्लाह होता है। जो वक्त का नबी है वो पूरी इंसानियत के लिए दूसरे माने में अल्लाह का खलीफा होता है और बराह रास्त अहकाम इलाहिया उसे मिलते हैं। इसी के मुताबिक खुलाफाए राशिदीन भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वास्ते से खलीफा थे। हुजूर के वास्ते से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तवस्सुत से ही अहकाम इलाहिया को नाफिज करने वाले थे। अपने तरीके पर खुलाफाए राशिदीन ने कुछ भी नहीं किया है। ये बात अगर अपने दिलो दिमाग में बिठा लेंगे तो इश्काल के बहुत सारे मामलात हमारे हल हो जाएंगे। एक मर्तबा किसी ने हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु को कहा, या खलीफतुल्लाह, या खलीफतुल्लाह। तो आप रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि मुझे खलीफतुल्लाह मत कहो, लस्तो खलीफतुल्लाह, कि मैं खलीफतुल्लाह नहीं हूं, वलाकिन्नी खलीफतु रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अल्लाह का खलीफा नहीं, लेकिन मैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खलीफा हूं। तकी उस्मानी साहब की किताब इस्लाम और सियासी नजरियात बहुत अहम किताब है, आज के तनाजुर में लिखी गई है, इसका भी मुताला करना चाहिए। तो इस तफसील से पता यह चला कि खलीफा जो होता है वो अल्लाह के जो रसूल उस वक्त के होते हैं उनके अहकामात की रोशनी में, उनकी हिदायत की रोशनी में अल्लाह की नियाबत दुनिया के अंदर करता है। अब खिलाफत राशिदा क्या है? अब तक बात आई कि खिलाफत में आम इंसान जो भी अल्लाह के अहकामात को कबूल कर ले वो आम मामलात के अंदर अल्लाह का खलीफा और नायब है। खलीफा और नायब होने का मतलब यह है कि अल्लाह तबारक व तआला खल्लाक हैं, बारीक बीनी से पैदा करने वाले, दोबारा पैदा करने वाले। ये इंसान के अंदर यह सिफत नहीं आ सकती। बारीक बीनी से पैदा करना, दोबारा पैदा करना, यह इंसान के अंदर सिफत नहीं आ सकती। मगर
इंसान नायब यह है कि पैदा करदा चीजों के अंदर सोचना, गौर करना और उसमें से चीजों को निकाल निकाल करके पेश करना, इस हैसियत से हर इंसान खलीफा है। यानी थिंकिंग प्रोसेस जो होता है, थिंकिंग एबिलिटी जो होती है, ये अल्लाह के बंदों में खास तौर पर रखी गई है और उसको चाहिए कि नई नई चीजों को गौर व फिक्र करके अल्लाह के अहकामात की रोशनी में वो ये पेश करे। अब आइए खिलाफत राशिदा, जो तारीख अब हम लोगों की आगे चलेगी, वो हुकूमत जो कानून इलाही की बुनियाद पर कायम हो और मखलूक खुदा की दुनिया और आखिरत की सआदत की जिम्मेदार हो, दुनिया की भी और आखिरत की भी। यहीं से फर्क हो जाता है रहबानी हुकूमत में, रब्बानी हुकूमत में। रहबानी हुकूमत किंगडमशिप बनाई जाती है, चाहे वो देवमालाई हो, चाहे वो तसव्वुफ के नाम से हो। इंसानियत को छोड़ करके, इस दुनिया को छोड़ करके जंगलों की राह लेना, खानकाहों की राह लेना, दुनिया से कोई मतलब नहीं, ये रहबानी हुकूमत, ये रब्बानी हुकूमत नहीं है। खिलाफत के भी खिलाफ है, नेचर के भी खिलाफ है। इसीलिए हम और आप देखते हैं कि हर चंद सालों के बाद चंद नाम नेहाद रहबानियत की बुनियाद पर अपनी किंगडमशिप बनाने वाले किस कदर बदनाम होते हैं और किस कदर इंसानियत को शर्मसार करते हैं। इसीलिए इस्लाम के अंदर गैर शादीशुदा रह करके अल्लाह अल्लाह करने की भी इजाजत नहीं है। यहां तक कि कह दिया गया कि तुम्हारे जज्बात, मामलात इतने ज्यादा हैं कि तुम उस पर बस नहीं कर सकते, तो इंसाफ की शर्त पूरी करो तो 4 तक चले जाओ। इजाजत दे दी गई, मगर यह इजाजत नहीं दी गई कि तुम अपनी किंगडम बना लो, टनल के अंदर घर बना लो, हजारों की इस्मतें लूट करके हजारों की खोपड़ियों को दफन करो और पैसों से लोगों को खरीदो, चंद दिन टाए टाए हो, उसको तो फिश होकर सारा खत्म हो जाए, फिर चंद सालों के बाद नया पकड़ा जाए। इस्लाम ने इसीलिए इस पर मना किया था और ऐसे लोगों को सरेआम पत्थरों से मार मार कर इसीलिए हलाक करने के लिए कहा था कि ये नासूर दूसरों तक मुंतकिल ना हो। तो खिलाफत राशिदा जो है दुनिया और आखिरत की सआदत की जिम्मेदार है। अहकाम इस्लाम को जारी करे, हुदूद शरीयत के नफाज करे। अभी चंद मिसालें आई, उन्होंने तौबा कर लिया, माइज असलमी ने तौबा कर लिया और जिस अंदाज से तौबा कर लिया वो सबको यकीन था कि सच्ची पक्की तौबा कर रहे हैं, वरना हुजूर अवॉइड कर रहे हैं, वो जा सकते थे कि हुजूर अवॉइड कर रहे हैं, कैसा नहीं कि जोश में आके बोल रहा हो। जब हुजूर को यकीन हो गया कि पूरे होश और हवास के साथ ये बोल रहा है, तो आप चाहते तो हाथ उठाते, उनकी तौबा कबूल हो जाती। साहबा कराम सिफारिश कर सकते थे, मगर वहां सिफारिश भी नहीं चली, दुआ भी नहीं की गई, इसलिए कि दुनिया के सामने नमूना पेश करना था। और फातिमा असलमी के मामले के अंदर यह कह दिया गया कि हाथ तो कटेगा ही। तो यहां भी हुदूद शरीयत के नफाज करे, चाहे वो अपने घर की औलाद हो या बाहर की औलाद हो। उसूल दीन की तबलीग, उलूम की इशाअत करे, खलीफा का काम क़याम अमन व अमान की ज़ामिन, और इसका निज़ाम शूरा हो, शूराई निज़ाम मशवरे का निज़ाम होता है। इसका अमीर सिफात नबवी की जामियत रखता हो, मसनद दर्स पर वो मुज्तहिद का मतलब यह होता है कि इनोवेशन करने वाला, हालात के तकाजे के तहत इनोवेटिव माइंड उसको मिला हुआ हो। यानी फिक्र के दायरे में यह बात बता दी गई कि हराम क्लियर है, हलाल भी क्लियर है, इसके बीच में रहते हुए इनोवेशन क्या कर सकते हैं। टीवी, स्क्रीन, लैपटॉप, तमाम चीजें ये बहैसियत खुद हराम नहीं है, उसमें पेश की जाने वाली चीजों के मुताबिक हलाल और हराम का फैसला होता है। अगर यही स्क्रीन, यही टीवी अल्लाह की फरमाबरदारी से भटका रही हो, वक्त को जाय कर रही हो, इंसान के नेचर को बिगाड़ रही हो, फितरत को बिगाड़ रही हो, हराम के जुमरे में चली आई। और यही स्क्रीन आज हम इस्लामी तारीख और अल्लाह के बंदों की खिदमत का मामला लेके बैठे हुए हैं, हलाल और इबादत के जुमरे में शामिल हो जाती है। तो मसनद दर्स पर वो मुज्तहिद, इनोवेशन करने वाला हो हालात के तकाजे के तहत। रुश्द हिदायत में वली इतना नेक हो कि उसके जज्बात ख्वाहिशात वाले ही ना रहें, मजलिस क़ज़ा में काजी, आदिल और मैदान जंग में सालार हो। यह खिलाफत राशिदा की तारीफ है और यही खिलाफत राशिदा खुलफाए राशिदीन पर सादिक आती थी। अलगर्ज, मजहब और सियासत के तमाम इल्मी अमली कमालात में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची जानशीन खिलाफत को खिलाफत राशिदा या खिलाफत अला मिनहाजुन नबुवा कहते हैं। ये दो लफ्ज इस्लामी हिस्ट्री में, इस्लामी शरीयत में बहुत मिलेगा। इस पर परखें तो पूरी दुनिया में इस वक्त जितने भी मुस्लिम ममालिक हैं, कोई इसके ऊपर पूरा नहीं उतरता है, कोई इसके ऊपर पूरा नहीं उतरता है।
कोई बैठता है तो अपने बेटे को जानशीं बना दिया, यहीं से खिलाफत और मुल्कियत का फर्क हो जाता है। शाह सलमान ने जो किया उससे मतलब नहीं है। कोई अखराजात के मामले में देखो तो अखराजात के मामले में करोड़ों इसराफ हो, अपने घर वालों को देता चला जाए और गरीब तरसते चले जाए, ये सब कोई भी खिलाफत नहीं। हिंदुस्तान के अंदर भी अक्सर मुस्लिम बादशाहों का मामला खिलाफत तक नहीं था। हाँ, औरंगजेब आलमगीर रहमतुल्लाह अलैह के मामले के बारे में बाज़ मुअर्रिखीन ने लिखा है कि ये खिलाफत के करीब करीब इनका अमल था। खुलफाए राशिदीन में हजरत उमर इब्न अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह का मामला भी खलीफा खामिस में शुमार किया जाता है, क्योंकि उनका मामला इस तरीके के ऊपर था। खिलाफत राशिदा क्या है? मौलाना अली मियां नदवी खुलफाए अरबा में तफसील के तौर लिखते हैं, उसमें से खुलासा यह है कि खिलाफत राशिदा क्या है। खिलाफत इस्लामी ममलकत की वसात का नाम नहीं है और न कसरत फतूहात का नाम है, न कामयाबियों के तसलसल का नाम है। खिलाफत ये नहीं है कि वसात खूब दे दी जाए और नए नए इलाके कब्जा किए जाए, उसको खिलाफत नहीं कहते। खिलाफत राशिदा नाम है नबी के मिजाज और तर्ज जिंदगी में नियाबत कामिला का, कि नबी का मिजाज जो है उस मिजाज को आगे बढ़ाया जाए, उसकी पूरी तरह से नियाबत की जाए, यानी ईमान बिल गैब की कुव्वत अपनाई जाए और उसी कुव्वत से उसको पेश किया जाए। इताअत इलाही का जज्बा सादिक और कामिल, इताअत इलाही का जज्बा सादिक और कामिल जिस तरह से नबी में था उसी तरह से खुलफा के अंदर आना चाहिए। गैब पर शहूद, गैब पर जिस तरह से ईमान नबी का था उसी तरह से ईमान इनके अंदर भी होना चाहिए। अहकाम पर मसाले और फवायद को कुर्बान कर देना, अहकाम जो हैं उसको सादिर करना, मसलहत चाहे जैसी हो, और इसको सैयदना हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने, बाकी लोगों ने भी किया, मगर आप हजरत अबू बकर सिद्दीक का ये जुमला मशहूर है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद चंद कबीलों ने ज़कात देने से इनकार कर दिया, और ऐसे वक्त में इनकार कर दिया कि आलम इस्लाम पूरी तरह से हिला हुआ था, कि फौजें हमला करने वाली थी, मुर्तदीन का मामला था, इसी तरह से झूठे नबूवत का दावा करने वालों का मामला था, जिनकी तफसीलात अगले हफ्ते आएंगी। ये सारी इन तमाम डर में यह मामला हुआ कि ज़कात देने से लोगों ने इनकार कर दिया, कबीले के लोगों ने। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु से लोगों ने कहा कि अभी हम इनके बारे में चुप हो जाएं, बाहर का मामला संभाल लें, फिर इनसे हम लड़ेंगे। हजरत अबू बकर का बहुत मशहूर जुमला है, अयन कुसुद्दीन वाना हई, नर्म मिजाज थे मगर चिल्ला उठे कि दीन का एक रुकन भी टूटे और मैं जिंदा रह जाऊं, मेरे होते जीते जी तो नहीं हो सकता। उर्दू में जैसे कहते हैं हम लोग ना, मेरे जीते जी तो नहीं हो सकता कि दीन का उसूल टूटे और मैं खड़ा रह जाऊं। और उन्होंने खुदा की कसम, आका के जमाने में अगर कोई शख्स ऊंट की नकील की रस्सी के बराबर भी ज़कात देता तो मैं लेकर के रहूंगा। और आप खड़े हो गए, और जब खड़े हो गए आपने अहकाम को नाफिज किया, मसलहतों को छोड़ा, चंद दिनों के अंदर मामला संभल गया। तफसीलात अगले हफ्ते इंशाअल्लाह आएंगी। आखिरत, दुनिया पर आखिरत को और गिना पर फख्र को और ज़ुहद को तरजीह देना। हजरत अबू बकर का ही मामला लीजिए, कपड़ों के ताजिर थे, खिलाफत हाथ में आई, बैंक बैलेंस बनने के बजाय वो तिजारत ही चली गई उनकी। अब वहां तिजारत के लिए बाजार खलीफा दौड़ा चला जा रहा है और यहां पर पूरे आलम अरब का इंतजाम भी संभाल रहा है। तो शूरा ने मशवरा करके कहा कि हुजूर, हजरत अबू बकर सिद्दीक को कहा, हजरत ये जो आप तिजारत करने के लिए जा रहे हैं इसकी वजह से इस काम पर असर पड़ रहा है, आप ऐसा कीजिए कि इसी पर पूरी तवज्जो दीजिए, आपकी तनख्वाह बांध दी जाए। और तनख्वाह उन्होंने जो ऑफर किया वो नहीं लिया, जो कमा करके खाते थे उसका 10% सिर्फ लिया। यहां तक कि एक अरसा हो गया उनके घर में हलवा पके हुए, एक अरसा हो गया हलवा पके हुए उनके यहां। तो हजरत अबू बकर की ख्वाहिश थी, उनकी अहलिया ने जो बैतुलमाल से थोड़ा सा 2 रोटी का आटा मिलता था, चुटकी निकाल के रखना शुरू किया, और चुटकी निकाल के रखते रखते इतना जब जमा हो गया, पता नहीं कितने दिनों में जमा हुआ होगा, तो हलवा पका दिया। अब हलवे की खुशबू आई तो इसने कि हाथ धो के बैठ गए, पूछा सबसे पहले हलवा कहां से आया, कहा इन्हीं आटों में से बचा के मैंने बनाया। हजरत अबू बकर सिद्दीक ने सबसे पहला काम किया और आटा कम करवा दिया, और आटा कम करवा दिया, तिजारत खत्म हो गई। यहां तक कि आखिर में इंतकाल के करीब जो कुछ बचा था उसको बिचवा के जितना तनख्वाह लिया था वो भी वापस कर दिया उन्होंने। ये वो लोग थे, ये खुलफाए राशिदीन थे।
اسباب دنیا سے کم متمتع ہونا اور دوسروں کو زیادہ سے زیادہ متمتع کرنے کی کوشش کرنا. اپنے لیے کچھ بھی نہیں لیتے تھے لوگ, کچھ نہیں لیتے تھے. اس بوڑھی مائی کے پاس پہنچتے تھے جو بیچاری معذور, لاغر, کمزور, دانت سے چبا نہ سکے, آنکھوں سے اندھی, پیروں سے لنگڑی, جھاڑیوں میں پڑی رہتی تھی. اس بوڑھی مائی کے پاس پہنچتے تھے اور کھلاتے تھے. آپ کے انتقال کے بعد ابو بکر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پورے نقش قدم پر چلنے کی کوشش کیا اور پوری زندگی کوشش کرتے تھے کہ ابو بکر کے مطابق عمل کریں. تو معلوم ہوا کہ پتہ کیا گھر والوں سے کہ کوئی ایسا عمل بتاؤ ابو بکر کا جو میں نہیں جانتا ہوں. تو بتایا گیا کہ شام کے اندھیرے میں اس جھاڑی کی طرف جایا کرتے تھے کچھ کھانا پوٹلی میں باندھ کے. حضرت عمر سمجھ گئے کہ یقیناً کوئی محتاج ضرور ایسا ہوگا جو خوددار بھی ہوگا اور یہ بھی بتانا نہیں چاہ رہے ہو, چلو آج ہم بھی چلتے ہیں. تو شام کے وقت یہ بھی پوٹلی میں لے کے پہنچے اور جا کر کے جب وہاں پہنچے دیکھا کہ بھائی صاف ستھری جگہ, وہاں پر ایک معذور خاتون پڑی ہوئی ہے اور اس کو آہٹ محسوس ہوئی اور اس نے کہا آ گئے بیٹا, بہت دیر کر دی آج آنے میں. انہوں نے کہا میں نہیں بتاؤں گا کہ ابو بکر کا انتقال ہو گیا. اور انہوں نے حضرت عمر نے کھانا نکالا اور اس کے منہ میں جیسے ہی ڈالا وہ چیخ پڑی, کیا وہ مر گیا؟ حضرت عمر کہنے لگے آپ تجھے کیسے پتا کہ وہ مر گیا؟ کہا بیٹا میں چبا نہیں سکتی, وہ پہلے نوالا اپنے منہ میں چباتا تھا, وہ چبا کے میرے منہ میں رکھتا تھا. یہ وہ خلیفہ تھے. حضرت ابو بکر کہنے لگے میں نہیں آگے بڑھ سکتا ان سے. یہ ابو بکر صدیق تھے, زبان سے لوگ گالیاں نکالتے ہیں ان کے لیے. یہ وہ اجمال ہے جس کی تفصیل پوری سیرت محمدی ہے. یہ وہ اجمال ہے جس کی تفصیل پوری سیرت محمدی ہے. سیرت محمدی کا آغاز شیب ابی طالب کی اسیری, وہاں 3 سال رہ کر کے جس طرح کے تڑپ کر کے زندگی گزری اور اسی سیرت محمدی میں یہ ملتا ہے کہ جس کا آخر زندگی کی وہ شب ہے جس میں گھر میں چراغ بھی نہ تھا اور زرہ نبوی 30 سا قرض جو کے بدلے ایک یہودی کی یہاں رہن رکھی ہوئی تھی. سرور کونین کا انتقال ہو رہا ہے. زمین سے آسمان تک فرشتے صف بصف کھڑے ہیں. زمین سے آسمان تک صف بصف فرشتے کھڑے ہیں. اللہ رب العزت معلوم ہے پھر بھی اس انتظار میں ہے کہ میرا محبوب جہاں فرمائے گا وہاں اس کو تدفین کی جائے گی. عرش معلیٰ کے قریب چاہے گا بھی تو بھی اسی خواہش پوری کی جائے گی. اور حال یہ ہے کہ اس رات میں گھر میں چراغ جلانے کے لیے تیل نہیں ہے, قرضہ ہے. اور قرضہ 30 کلو گیہوں لیا گیا ہے. کس لیے لیا گیا ہے؟ بیواؤں کو بانٹنے کے لیے لیا گیا ہے. اور گھر میں ایک زرہ ہے یہودی کے یہاں سے قرضہ لیا گیا ہے. اسی لیے فرمایا گیا تھا ان العلماء ورثۃ الانبیاء. لیا جائے تو ساری دنیا کی دولتوں سے زیادہ ہے. شاہ برنئی نے ایک دعویٰ کیا تھا, اب کیا حال ہے معلوم نہیں, بل گیٹ کے اوپر دعویٰ کیا تھا کہ اس کی دولت جو دکھ کے آتا, وہاں حجۃ الوداع کے موقع پر شاہ پہنچ کر کے ایک اعلان کرتا کہ وی آر ون. 40 لاکھ لوگ لے کر کے آتے, 40 لاکھ لوگوں کا اتحاد ساری دنیا کے اندر پھیل جاتا. حج تو اسی کا مقصد تھا نا کہ وہاں سے ایک میسج آ جائے جو ہر حاجی لانے والا پیش کرے. کوئی ایسی چیز نہیں. یہ خلافت راشدہ کا معاملہ تھا. اور خلافت راشدہ کی خصوصیات میں جو چیزیں تھیں وہ سب سے اہم, اول چیز اللہ کی حاکمیت, بندوں کی حاکمیت نہیں. خلافت راشدہ کی جو خصوصیات علی منہاج النبوہ, عیسائیت یا دوسرے مذاہب کی طرف اسلام صرف پوجا پاٹ اور اخلاقی تعلیمات کا مذہب نہیں ہے. اسلام کے لیے قرآن میں دین کی اصطلاح استعمال کی گئی ہے جس کا مطلب مکمل لائف سٹائل, طریقہ زندگی ہے. یعنی ایسا طریقہ جو زندگی کے صرف ایک حصے سے متعلق نہ ہو بلکہ پوری زندگی ہو, وہ زندگی کی روح اور اس کی حرکت دینے والی قوت ہو. چنانچہ اسلام ایک مکمل ضابطۂ حیات ہے. سیاست, معاشرت یعنی سوشالوجی, معیشت, اکنامکس, غرض انسانی زندگی کا ہر پہلو اسلام کے احکام کے تابع ہے. اسلام میں سیاست اور مذہب کی کوئی تفریق نہیں ہے. جدا ہو دین سیاست سے تو رہ جاتی ہے چنگیزی, چاہے نام مسلمان ہو. سیاست اور مذہب دونوں اسلامی احکام کے تابع ہیں. یعنی جب ہم لفظ اسلام استعمال کرتے ہیں تو اس کا مطلب عبادت, پوجا پاٹ اور اخلاقی تعلیم پر مشتمل مذہب نہیں ہوتا
बल्कि एक मुकम्मल निज़ाम हयात और नजरिया जिंदगी मकसूद होता है। और दूसरी चीज, यानी इसी में अल्लाह की हाकिमियत का यह भी मतलब नहीं है कि मदीने की रियासत एक ऐसी मजहबी रियासत थी जिसको मगरबी इस तरह में थियोक्रेसी कहा जाता है। थियोक्रेसी में तमाम अख्तियारात मजहबी पेशवाओं को होते हैं, वो अपने बनाए हुए कवानीन को अल्लाह के कवानीन करार देते हैं, लेकिन इस्लाम में किसी मजहबी तबके को ये अख्तियार हासिल नहीं। खुदाई अहकामात वाज़े और साफ हैं, उसी के मुताबिक जिंदगी गुजरती है। ये चीज बहुत अहम है कि इस्लाम के अंदर इजारादारी नहीं है। इसी तरह से इस्लामी निज़ाम की जो खासियत है वो एक जिहाद फी सबीलिल्लाह। मदीने की रियासत में मुल्क गिरी, इक़्तिदार और ज़ाती शोहरत या कौमी नस्ली असबियों के लिए कोई मामला नहीं था। मुल्क के लिए मुसलमानों खिलाफत राशिदा ने कभी हमला नहीं किया। ये दावत थी, ये जुल्म से रोकने की दावत थी, जिसके खातिर मुसलमान फौजें आगे गईं और उनका इस्तकबाल किया गया। तारीख में पहली मर्तबा देखा गया कि मफ्तूह कौमों ने आने वालों के लिए दुआएं की। तारीख में पहली मर्तबा देखा गया, जैसा कि पिछले सीजन में जिहाद के उन्वान के ऊपर तफसील से हमने बयान भी किया था, कि खालिद इब्न वलीद शहर फतह कर चुके, मगर खलीफा का हुक्म जब भेजा गया, जिस डेट में भेजा गया, उस वक्त तक शहर को घेरा गया था, फतह नहीं हुई थी। मगर जब तक हुक्म पहुंचता है तो ये शहर फतह हो चुका है, हुकूमत इस्लामी कायम हो चुकी है, मगर खलीफा का खत यह आता है कि आपको यह ताकीद की जाती है कि आप इस शहर का घेराव छोड़ दीजिए और फलां शहर में इस्लामी फौज की मदद के लिए चले जाइए। खलीफा का हुक्म सर आंखों पर, और पहली कौम ऐसी है जिसने सबको हरजाना अदा किया, और हरजाना अदा करके पूरे शहरियों से माफी मांग करके शहर से बाहर निकल गए, और शहरियों ने रो रो के दुआ की कि खुदा आपको फिर से वापस लाए। और यही वो दुआएं थी कि आज तक वो इलाके इस्लामी ममलकत का हिस्सा है। यह खिलाफत राशिदा की खुसूसियात में से एक अहम खुसूसियत थी। इसी तरह से हुकूमत का काम अखलाक और तालीम भी था, और अखलाक और तालीम, अखलाकी निगरानी, अखलाक और तालीम की निगरानी आम तौर पर हुकूमतें नहीं करती हैं, आवाम से लाताल्लुक हो जाती हैं, बेताल्लुक हो जाती हैं। आज सभी जानते हैं, और सिगरेट के डब्बों पर, खैनी और गुटखों के डब्बों पर लिखा जाता है कि ये जो कैंसर का सबब होता है। लिख तो दिया जाता, हुकूमत अपनी जिम्मेदारी से बरी हो गई, मगर अवाम के घरों में बच्चे कैसे इसका शिकार हो रहे हैं। शहरों में सर्वे हो रहा तो पता चल रहा है फला शहर सिगरेट बेचने में नंबर 1 है, फला जगह गुटखा बेचने में नंबर 1 है। हुकूमतें इससे बेखबर हो जाती हैं, मगर खिलाफत इस्लामिया, खिलाफत अला मिनहाजुन नबुवा इससे गाफिल नहीं होती। उसके यहां शुरता का एक पूरा अमला होता है जो अखलाकी निगरानी पर नजर रखता है। और इससे बड़ी और क्या मिसाल हो सकती है कि खलीफा वक्त खुद नजर रखता है। हम सबको के जहन में वो मशहूर वाक़या होगा कि सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो मदीने की गलियों से गुजर रहे हैं, माँ की आवाज आ रही है, बिटिया सुबह होने वाली है, जल्दी पानी मिला। हजरत उमर खड़े हो जाते हैं कि अखलाकी निगरानी कर रहे हैं कि सजा दे सकते हैं। बिटिया कहती है कि उमर ने, खलीफा ने मना किया है। अम्मा कहती है खलीफा इस वक्त कहां, यहां। बिटिया कहती है अल्लाह मौजूद है। निशान लगाते हैं और उसको बुलाते हैं और अपने बेटे से रिश्ता करते हैं। और दुनिया के अंदर करोड़ों इसाले सवाब करने वाले जो हजरत आसिम रजी रहमतुल्लाह अलैह के तरीके पर बरवायत हफ्स जो भी क़िरात सीखता है आलिम, वो उन्हीं के औलादों में से, उन्हीं के औलादों में पैदा होता है। तो उमर इब्न अब्दुल अजीज पैदा होते हैं। क्यों? इसलिए कि खलीफा की अखलाक व तालीम, अखलाक से तालीम जन्म लेती है और तालीम अखलाक का जरिया बनती है। अगर अखलाक तालीम में नहीं है तो वो तालीम इस्लामी नुक्ता नजर से तालीम नहीं कही जाती। ये दोनों चीजें अलग हो चुकी हैं तालीम से, जिसकी वजह से ये दुश्वारियां पेश आ रही हैं। इसी तरह से इंसानी उखुवत, एक तो बात आ गई मुसलमान, खिलाफत सिर्फ मुसलमान का ख्याल रखने का नाम नहीं है। इंसानी उखुवत, मदीने की रियासत चूंकि कॉन्सेप्चुअल यानी नजरियाती रियासत थी, इसलिए उसकी बुनियाद रंगो नस्ल, वतनियत और कौमियत पर नहीं थी। वतनियत और कौमियत पर नहीं थी। कितना अहम नुक्ता है, और ये मर्जे की तमाम बड़ी किताबों में हमें मिल जाएगा। यानी अगर हम देखें तो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के ज़माने में भी मिल जाएगा
امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ، امام شافعی اور امام حنبل رحمۃ اللہ علیہ، اس کے بعد ابن تیمیہ رحمۃ اللہ، اس کے بعد پھر امام بخاری، سب کا سلسلہ ہے جو وقتاً فوقتاً آتا جائے گا. اس وقت غور کریں تو یہ پوائنٹ مل جائے گا، اور تمام خلفاء کی زندگی میں بھی یہ مل جائے گا. لیکن اس کے باوجود بھی عربیت، ترکی، عرب اور غیر عرب، یہ ایسا مسئلہ اٹھایا گیا کہ جس کی وجہ سے اتنا بڑا بکھراؤ ہوا تھا آج سے 60-70 سال پہلے، اتنا زبردست، بلکہ اس سے زیادہ اتنا زبردست بکھراؤ ہوا تھا کہ جس کی وجہ سے خلافت کا خاتمہ ہو گیا. اور جب یہ ختم ہوئی چیز تو پھر لا شرقیہ لا غربیہ، عربیہ عربیہ کا معاملہ ہوا. اور اب آپ دیکھیں کہ ایک طرف تو یہ دکھایا جا رہا ہے کہ عربوں کو ضرورت ہے اب جاب کی اور نوکریوں کی، اور بیچارے بھولے بھالے لوگ جو حلال کما کر کے اپنے گھروں کو چلاتے تھے، لاکھوں لوگوں کو بھیج دیا گیا باہر، لاکھوں ہندوستانیوں کو اور اطراف کے ملکوں کے لوگوں کو، مزدوروں کو بھیج دیا گیا کہ عربوں کو موقع دیا جائے گا. مگر ایک طرف تو یہ معاملہ چل رہا ہے، تو دوسری طرف جو کی پوزیشن پہ بیٹھے ہوئے یو ایس اور یورپ کے لوگ ہیں ان کو عہدے بڑھائے جا رہے ہیں. یہ دو طرفہ پالیسی اس ملک کو اور اس ملک سے ہر مسلمان کو عقیدت کھوکھلا کر رہی ہے. اور جس میں سب سے بنیادی بات یہ تھی کہ عرب اور غیر عرب کے اندر کوئی فرق نہیں ہے، رنگ و نسل اور وطن کی بنیاد پر انسانوں کے درمیان میں دشمنی اور نفرت پیدا کرنے کا کوئی موقع خلافت کے اندر نہیں تھا، اور خلافت اس کے اوپر پوری طرح سے کنٹرول رکھتی تھی. اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو اعلان تھا کہ لا فضل لعربین علی عجمین، اس کے اوپر بھی پورا قابو رکھتی تھی. انسانی اخوت کا یہ پیغام اس زمانے میں ایک انقلابی آواز تھی. ایسا کہیں کانسیپٹ نہیں پایا جاتا تھا، کیونکہ ایرانی خود عربوں کو اور عرب خود ایرانیوں سے بہتر اپنے آپ کو سمجھتے تھے، ایک دوسرے کو حقارت کی نگاہ سے دیکھتے تھے. آرین اپنے آپ کو الگ، اس سے ہٹ کر کے دراوڑ نسل کو الگ معاملہ دنیا کے اندر ہر حکومت کے اندر ہوا ہے. اسلام نے ہی یہ پہلا پیغام دیا تھا، اور اس پیغام کو اتنی شدت کے ساتھ دیا تھا کہ حضور نے کہا تھا کہ پیروں تلے میں روت دیتا ہوں. ان اللہ قد اذهب عنکم عبیۃ الجاہلیہ، اسلام نے ہی عصبیت جاہلیت، علاقائیت، وطنیت کو ختم کیا ہے، اور جہاں جہاں یہ جنم لگی وہاں سے اسلام رخصت ہوتا چلا جائے گا. انسانی اخوت اس کی اہمیت تھی، اور اس پر خلفائے راشدین نے ہمیشہ عمل کیا ہے. اور کئی مثالیں آپ کو خلفاء کی زندگی میں انشاءاللہ ملتی چلی جائیں گی. اسی طرح سے قانون کی برتری خلافت راشدہ کی بڑی اہم پہچان تھی کہ مدینے کی ریاست میں قانون کو برتری حاصل تھی، اور عدالت کے سامنے امیر، غریب، طاقتور، کمزور سب برابر تھے. کوئی شخص خواہ کتنا ہی بڑا نہ ہو قانون کی گرفت سے نہیں بچ سکتا تھا. حضرت عمر خطبہ دینے کھڑے ہوئے، دیہاتی کھڑے ہوئے، عمر خطبہ بعد میں دینا، پہلے یہ بتاؤ کہ سب کو ایک ایک چادر بانٹی گئی اور ایک تمہیں بھی دی گئی، تم 2 چادر کیوں پہنے ہوئے ہو؟ خلیفہ ہو اس لیے 2 چادر. حضرت عمر کھڑے ہو گئے کہ میں اپنے سے خود سے کیسے جواب دوں. ان کے بیٹے حضرت عبداللہ ابن عمر کھڑے ہوئے، کہنے لگے بھائی مجھے بھی ملی تھی، میں نے اپنا حصہ ابا کو دے دیا. تب وہ خاموش بیٹھے کہ عمر اب بات پوری ہوگی. اور قانون کی برتری کا معاملہ ایسا کہ حضرت علی اور یہودی کے درمیان میں مقدمہ ہو گیا. حضرت علی کا کہنا تھا کہ یہودی کے پاس جو زرہ ہے، لوہے کا کرتے ٹائپ کا زرہ جو ہے وہ میرا ہے. یہودی کہتا تھا کہ تمہارا ہے تو دلیل لاؤ. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ وقت اور سپر پاور کے خلیفہ، کیونکہ بہت بڑا علاقہ آ چکا تھا اس زمانے تک نا، خلیفہ وقت کس کو کہہ رہا ہے؟ حالانکہ سچے تھے حضرت علی، مگر یہودی کہہ رہا ہے کہ دلیل لاؤ تو میں دے دوں گا. قاضی کی عدالت میں پہنچ گئے. خلیفہ کو بھی قاضی کی عدالت میں کھڑا ہونا پڑتا تھا. آج جو اتنے چھوٹے سے حصے کا چند انسانوں کی بنیاد پر ٹوٹی کرسی پر بیٹھ کر کے لڑکھڑا رہا ہے، وہ بھی اپنی موچھ پر تاؤ دیتا پھرتا ہے، جس کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے کہ صبح ہوئی تو شام کو پتہ نہیں کہ رہے گا کہ نہیں رہے گا اپنی کرسی پر. مگر وہاں دیکھیے اسلامی حکومت، عدالت میں پہنچتے ہیں، حضرت علی سے کہا جاتا ہے دلیل پیش کرو. حضرت علی حضرت حسنین کو بلاتے ہیں. ریجیکٹڈ، باپ کے حق میں بیٹے کی گواہی نہیں قبول کی جائے گی اس معاملے میں. باپ کے حق میں، کیونکہ وہ باپ ہی کا ساتھ دے گا نا. بلایا گیا غلام کو، ریجیکٹڈ، غلام بھی تو اسی کی بات کہے گا. حضرت علی نے کہا میرے پاس اب کوئی دلیل نہیں ہے. قاضی نے کہا کہ دلیل کی بنیادوں پر کام چلتا ہے، لہذا
कोई दलील आप गवाह नहीं पेश कर सके, इसलिए आपके हक में फैसला नहीं होगा। हजरत अली चल पड़ते। पीछे से दौड़ा यहूदी आता है, अरे भाई मैं तो सिर्फ जांचने के लिए देख रहा था कि खलीफा वक्त क्या करता, तुम चाहते तो घर से उठवा सकते थे, मगर मैं आज इस दीन की सच्चाई का कायल हो गया और ईमान में दाखिल हो जाता है। ये थी कानून की बरतरी। गवाह लाओ, गवाह नहीं मिला तो ऐसे वाकयात, यहां तक कि जो बाद का जमाना आता है उमवी और अब्बासी दौर में भी बहुत सारी खराबियों के बावजूद भी इसकी बहुत सारी असलें वहां बाकी रही, जिसकी वजह से इस्लाम ने तरक्की किया। गैर मुस्लिम कौमों के लिए यहां तक जैसा कि अभी मिसाल बात आई कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था कि अगर मोहम्मद की लड़की फातिमा भी चोरी करे तो हाथ काट दिए जाएंगे। कानून की बालातरी होनी चाहिए, कानून के मामले में नो कंप्रोमाइजन, कोई कंप्रोमाइज नहीं करता था। गैर मुस्लिम कौमों के लिए बुनियादी हुकूक का तस्वुर नया है। आज गैर मुस्लिम कौमों के लिए, अकलियतों के लिए यह कॉन्सेप्ट पहले नहीं था, लेकिन मुसलमानों के लिए तस्वुर नया नहीं है। मदीने की इस्लामी रियासत में लोगों को वो तमाम हुकूक हासिल थे आज जिसकी इस तरह में बुनियादी बेसिक राइट कहा जाता है, बुनियादी हुकूक कहे जाते हैं। जान माल का तहफ़्फ़ुज़, इज्जत का तहफ़्फ़ुज़, इजहार राय की आज़ादी, इज्तिमा की आज़ादी, मजहबी आज़ादी, माजूरों कमजोरों का तहफ़्फ़ुज़, माशी तहफ़्फ़ुज़ और बगैर किसी रुकावट के हर शख्स को इंसाफ तलब करने का हक, ये वो चीजें हैं जो बुनियादी हुकूक आज कही जाती हैं। ये सब के सब हुकूक आम रियाया को, सबको मदीने की रियासत और खुलफाए राशिदीन की रियासत में ये चीजें मौजूद थीं। इसी तरह से औरतों के हुकूक खास तौर पर बयान किए गए थे और खास तौर पर उसका एहतमाम किया जाता था कि औरतों ने, इस्लाम ने औरतों को भी वो हुकूक दिए जो इससे पहले दुनिया में किसी मुल्क की औरत को हासिल नहीं थे। जितने भी दावा कर लें, कोई दलील लाके पेश करके अपनी किताबों की रोशनी में दिखाए तो दिखाए, दिखाएगा तो कहीं सती की रस्म में जलने वाली बन जाएगी, तो कहीं देवी देवताओं के नाम पर उसको किनारे खड़ा करने का मामला मिल जाएगा। मगर जो हुकूक इस्लाम ने दिए हैं और अमली तौर पर दिए थे वो किसी ने नहीं दिए। पहले बाप या किसी अजीज की विरासत में लड़कियों को हिस्सा नहीं मिलता था। इस्लाम पर जो एतराज होता है, पिछले सीजन में भी इसकी बात आई कि आधा हक देता है, वो तो आधा नहीं देता है। लेकिन तुम एतराज कर रहे हो, इसको भी सच मानोगे, अगर सच मान भी लें थोड़ी देर के लिए तो तुम उतना भी नहीं देते। इस्लाम ने तो दिया भी है, आधा नहीं दिया है, कई तुरुक से मर्द से ज्यादा ही उसे मिलता है। औरतों को कमाने का हक, औरतों की माशी आजादी है, इस्लाम हुदूद के साथ उसको इजाजत देता है। औरतों को आमतौर पर जलील समझा जाता था, लेकिन इस्लाम ने उनको मां की हैसियत से बढ़ाया, बीवी की हैसियत से बराबर करार दिया, बहन की हैसियत से दोस्त बनाया और बेटी की हैसियत से एक साहिबान बाप को बना दिया। ये तमाम के तमाम काम कहते हुए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मां के पैरों के नीचे जन्नत तलाश करो। मर्द औरत का लिबास है, औरत मर्द का लिबास है। ये तमाम की तमाम चीजें खास तौर पर इस्लामी ममलकत का हिस्सा थी और खुलफाए राशिदीन की खुसूसियात थी और मुशावरती निज़ाम था। वहां पर मुशावरती निज़ाम अखलाक और किरदार की बुनियाद पर था, अखलाक और किरदार की बुनियाद पर था। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने नाम जब लिया तो अपने बेटे का नहीं लिया, अपने घर वालों का नहीं लिया, हजरत उमर का नाम लिया। यहां तक कि फरमाया कि अगर मेरे सामने सालिम, हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने, कि सालिम मौला रसूलुल्लाह यानी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलाम जो सो जिंदा नहीं थे, अगर वो जिंदा होते तो मैं उन्हीं का नाम ले लेता। यहां पे ये मामला था। हजरत उसामा 17 साल के गुलाम के बेटे, 17 साल की उम्र, लश्कर लेकर के अहम तरीन मुहिम पर जा रहे हैं और उसकी रिकाब पकड़ के हजरत अबू बकर सिद्दीक चल रहे हैं। वहां पर खानदान, कौम और मिल्लत का मामला नहीं था। अखलाक और किरदार की बुनियाद पर मशवरे में चीजें अमल में लाई जाती थी और अल्लाह तबारक व तआला ने इनकी खुसूसियात कर दी कि मामला इनके दरमियान में मशवरे का था और मामलात में मशवरा करो, और जब मामलात अखलाक और किरदार की बुनियाद में मशवरा करोगे तो उसके अंदर गलत फैसले नहीं होंगे और गलत फैसलों से अल्लाह बचा लेंगे। तो ये खिलाफत राशिदा की खुसूसियात थी और खुलफाए राशिदीन की ये खुसूसियात थी। आगाज कब से होता है? आगाज नबी आखिरुज़्ज़मा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 12 रबीउल अव्वल बरोज पीर सन 11 हिजरी मुताबिक 632 ईस्वी में दाई अजल को लब्बैक कहा, दुनिया से रुखसत हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद मदीने के एक महल्ला सकीफा बनी साद में
हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को उमूमी इजमा में खलीफतुल मुस्लिमीन मुंतखब किया गया। अहले सुन्नत वल जमात के नज़दीक हस्ब तरतीब मरातिब अबू बकर सिद्दीक़, हज़रत उमर फ़ारूक, हज़रत उस्मान गनी, हज़रत अली मुर्तज़ा रिज़वानुल्लाह ताला अजमईन का शुमार खुलफ़ाए राशिदीन में होता है। हज़रत हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को भी इसी ज़ुमरे में शामिल किया जाता है, लेकिन उनकी हुकूमत बहुत कम थी, 6 माह के करीब थी। इसी से हमारे सिलसिला आगे बढ़ेगा। तारीख के साथ साथ हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के कमालात और उनके ज़रिए से दुनिया को क्या फ़ायदा पहुँचा, उनके दौर में दुनिया ने क्या क्या हासिल किया, इंशाअल्लाह ये तफसीलात आगे जाएंगी। अगला लेक्चर जो है 6 अक्टूबर को है। ये वाला लेक्चर इसलिए हो गया था कि पहला डिस्टर्ब हो गया था हम लोगों का बकरीद की वजह से। अब सिलसिलेवार ऐसे ही चलेगा, पहला और तीसरा जुमा।